बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबर, बल्कि इस खबर पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ें तो बेहतर होगा। नाज़रीन, बिन सलमान ने मॉडर्निज्म के नाम पर ज़माना जहालत की वो घनौनी रसूम जो है वो सरजमीन हजाज मुक़द्दस पर शुरू कर दी हैं कि जिसके बाद हदीस नबवी है कि अरबों की तबाही शुरू हो जाएगी। नाज़रीन, इसके साथ ही जो कुछ और अहम तरीन खबरें हैं वो भी हम शेयर करेंगे। फ्रांस जो है उसने भारत को बड़ी और आखिरी वार्निंग दे दी है, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। जबकि इस वक्त पूरी उम्मत मुसलमा में शदीद गम गुस्सा है जो मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से नया ऐलान किया गया है सरजमीन हजाज मुक़द्दस से मुतल्लिक, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका का एक एक जो लफ्ज़ है वो सच और जो है हकीकत पर मबनी। बीइंग मुस्लिम हमारा ये ईमान है, लेकिन 1400 साल पहले की जाने वाली जो हजाज मुक़द्दस से मुतल्लिक जो नाज़रीन वो प्रेडिक्शंस थी जो हदीस के अंदर बयान फरमाई गई, अब नाज़रीन उन ये हजाज सरजमीन हजाज मुक़द्दस इस वक्त उसकी अमली तस्वीर बनती हुई दिखाई दे रही है। नाज़रीन, पहले भी इस वक्त जो मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से सऊदी अरब को एक इस्लामी की बजाय एक सेकुलर मुल्क बनाने के लिए, तेल पर इन्हसार ख़त्म करने के लिए हवाले से, फिर टूरिज़्म को यहाँ पे बढ़ाने के नाम पर जो कुछ उरियानी और फहाशी के बाज़ार इस सरजमीन मुक़द्दस पर गर्म कर दिए गए हैं, इसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता था। जिस तरह से आप देखें कि इस्लामी जो रसूमात हैं जैसे कि हज और उम्रा है उसको एक इवेंट तक महदूद कर दिया गया है, यहाँ तक कि उन पर बेशुमार पाबंदियां हैं, लेकिन उरियानी के हवाले से, अय्याशी के हवाले से इसको दुबई से भी बड़ा अड्डा बनाने की इस वक्त तैयारियां की जा रही हैं। और नाज़रीन, ये सरजमीन हजाज मुक़द्दस से मुतल्लिक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका मौजूद है कि कुर्ब क़यामत के अंदर जो अरब हैं बड़ी तबाही से दो चार हो जाएंगे। और अब नाज़रीन जो खबर आ रही है ये बड़ी अफसोसनाक है। यानी आप अंदाज़ा लगाइए कि हर मुसलमान, चाहे वो अमीर है गरीब है, मैं गरीब मुसलमान की इसलिए जो है वो बात करता हूँ कि ज़्यादातर गरीब मुसलमान तो वो अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी के बाद इकट्ठी करके उनकी कोशिश होती है कि किसी तरीके से एक दफ़ा वो सरजमीन हजाज मुक़द्दस को देखें कि जहाँ पर इस्लाम का नूर चमका था, जहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को जो है वो कलमा तैयबा जो है वो पढ़ाया और जो अरब की जहालत में डूबी हुई कौम थी उसको सिविलाइज्ड बनाया। लेकिन नाज़रीन, आज उस हजाज सर ज़मीन मुक़द्दस पर जो उरियानी और फहाशी और यूरोपी स्टाइल की चीज़ें आना शुरू हो गई हैं, ये एक बहुत बड़ा ख़तरा है। एक वक्त था कि जब सऊदी अरब को इस्लामी मुल्क के हवाले से बड़ा आइडियलाइज किया जाता था, लेकिन अब जो है वहाँ पे कोई इस तरह की चीज़ें नहीं, आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही हैं। बल्कि यूँ कह लीजिए कि जो मक्का और मदीना के अंदर कहा जाता था कि गैर मुस्लिम दाखिल नहीं हो सकते, अब उसके लिए नया रास्ता खोल दिया गया जी कि वहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करें, यानी गोरे और दीगर ममालिक के जो लोग हैं वो इन्वेस्टमेंट करके वहाँ पे होटल्स और टूरिज़्म के हवाले से चीज़ें बनाएंगे। और आने वाले दिनों के अंदर नाज़रीन ये जो आपको मुक़द्दस मुकामात हैं ये टूरिस्ट प्लेसेस में नज़र आएंगे और वहाँ पे पूरी दुनिया से सियाह आके उसको देखा करेंगे और अपने अपने कल्चर और लिबास के हवाले से बिल्कुल उसी तरह से करते हुए दिखाई देंगे। तो अब नाज़रीन ये सब कुछ हो रहा है। अब जो खबर आई है वो ये है कि 2026 के अंदर बिन सलमान जो है वो पूरे सऊदी अरब के अंदर 600 जो शराब खाने हैं उनको खोलने के परमिट्स दे रहे हैं। या नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाइए कि ऐसा जो है वो एलानिया तौर पर किसी इस्लामिक स्टेट के अंदर ख़ास तौर पे ऐसी सरजमीन कि जो इस हवाले से बहुत मरकज़ी हैसियत रखती हो, तो वहाँ पे ये सब कुछ होना अरबों की तबाही का वो नुक्ता आगाज़ है कि जिसके बारे में पहले ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया था। आप अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन कि इस्लामी जो चीज़ें हैं उनके ऊपर तो बिल्कुल पाबंदियाँ हैं। आप यहाँ वहाँ पे मौजूद हैं, आप हज करेंगे तो आपके ऊपर मतलब जुर्माना भी है, आपको मुल्क बदर भी कर दिया जाएगा और बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस हैं। आपने जो है वो कहीं पे भी किसी जगह पे जाना है
یا پھر آپ نے حرم پاک میں جانا ہے تو وہاں پہ آپ کو پرمیشن کی ضرورت ہے، آپ جو ہے وہ طواف نہیں کر سکتے، اس پہ پابندیاں ہیں۔ یعنی آپ جو ہے اگر احرام مطلب آپ حالت احرام میں نہیں ہے لیکن احرام باندھ کے مجبوراً جو ہے وہ آپ کو جانا پڑتا ہے کہ آپ وہاں پہ طواف کر سکیں۔ تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ اسلامی جو رسومات ہیں، اسلامی جو طریقہ کار ہے، اس حوالے سے تو بہت پابندیاں ہیں، لیکن اوریانی اور فحاشی کے حوالے سے کوئی پابندیاں نہیں۔ ناظرین، ابھی یہ پہلے سنیماز کھولے گئے، لوگوں کا دماغ بنایا جا رہا ہے، اور آہستہ آہستہ جو یوتھ ہے خاص طور پہ اس کو اسلام سے مکمل طور پہ دور کیا جا رہا ہے۔ کبھی ہالووین وہاں پہ سیلیبریٹ ہو رہا ہے، کبھی یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ وہاں پہ عید میلاد النبی کے حوالے سے بات کی جائے تو وہاں پہ شرک کی بات ہوتی ہے، لیکن جب بات کی جائے اس حوالے سے کہ جی یہ ہندوؤں کا یہ اس کا کبھی ہندوؤں کا تہوار منایا جا رہا ہے، کبھی وہاں پہ جو عیسائی ہیں، کبھی جو یہودی ہیں ان کے تہوار منائے جا رہے ہیں، تو آخر یہ معاشرہ کہاں جا رہا ہے؟ ایک بڑی تباہی کی جانب ناظرین گامزن ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، الحمدللہ پاکستان وہ کنٹری ہے جو کہ باوجود بہت سارے مسائل ہونے کے انشاءاللہ چانسز یہ اور اس طرف اشارے ہو رہے ہیں کہ جو امام زمانہ علیہ السلام کی وہ جو فوج ہوگی وہ انشاءاللہ اسی خطے سے، اسی سرزمین سے نکلے گی ان کی نصرت کے لیے، اور وہ بھی اس کے لیے تیاریاں، آپ کو پتا ہے کہ پہلے سے اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا، پاکستان کو آگے بڑھنے کے لیے اللہ پاک نے جو چیزیں دی ہیں، جو غیر معمولی چیزیں عطا فرمائی ہیں، یہ کسی معجزے سے کم نہیں ہے۔ اور ناظرین، ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، یہ بھارت کے حوالے سے۔ ناظرین، بھارت جو ہے آپ کو پتا ہے کہ چند دن پہلے انہوں نے فرانس سے آئے ہوئے رافیل کمپنی کے جو ایک ڈیلیگیشن تھا اس کو انہوں نے کک آؤٹ کیا اور کہا جی کہ ہماری سیکیورٹی کے مسائل ہیں یہاں پہ، جن جگہوں پہ آپ نے وزٹ کرنا ہے تو لہٰذا آپ چلے جائیں۔ اب ناظرین، فرانس نے آخری وارننگ دی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ فوری طور پر جو طیارے وہاں پہ رافیل طیارے ہیں ان کی انسپیکشن کروائی جائے ٹیم کو، اگر نہیں کروائی جائے گی تو پھر اس کے نتائج سے جو ہے وہ بھارت کو گزرنا پڑے گا۔ اور ناظرین، بھارت کو کیسے نتائج بھگتنے پڑ سکتے ہیں؟ جو انہوں نے 26 رافیل طیارے خریدنے کے حوالے سے نیا کانٹریکٹ کیا ہے یا نیا انہوں نے معاہدہ کیا ہے، یہ معاہدہ معطل کیا جا سکتا ہے، دیگر چیزیں جو ہیں وہ فرانس کی جانب سے کی جا سکتی، کیونکہ اس وقت پوری دنیا کے اندر جو فرانس کا رافیل طیارہ پاکستانی جہازوں کے ہاتھوں مار گرائے جانے کے بعد بڑی تعداد میں آپ دیکھیں کہ انڈونیشیا، انہوں نے 45 طیاروں کا آرڈر دیا ہوا تھا، لیکن ابھی انہوں نے اس کو پوسٹ پون کر دیا، معطل کر دیا۔ اب وہ پاکستان کی جانب سے جس طیارے میں یہ رافیل کو گرایا گیا تھا اس طیارے کی جانب دیکھ رہے ہیں، پاکستان کو ایز اے ٹرینر دیکھ رہے ہیں، یعنی J-10C جنگی طیارہ اور اس کے بعد JF-17 تھنڈر، ان طیاروں کی جانب دنیا دیکھنا شروع ہو چکی ہے، جو کہ فرانس کے لیے بہت زیادہ پرابلمٹک ہے۔ یعنی یورپ کی جو ٹیکنالوجی ہے ناظرین، وہ اس چائنیز ٹیکنالوجی کے سامنے زیر ہو چکی ہے، اور یہ بات ڈیفینیٹلی فرانس جو ہے وہ برداشت نہیں کرے گا، اور اس کے لیے وہ حتی الوسع کوشش کرے گا کہ بھارت کو جو ہے وہ گھٹنوں پہ لائے اور اسے تسلیم کروائے جو کچھ ہوا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔